बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एपिसोड 98 में आपको खुशामदीद कहते हैं। और जैसे ही कि आपको पता है कि सीरीज़ में उम्मुल मोमिनीन का ज़िक्र आ रहा है और हर अज़वाज रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम एक एपिसोड उनकी तारीख़ पर डालते हैं। और आज बारी हिंद बिनत अबी उमैया उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का असल नाम हिंद था। इसके वालिद अबू उमैया मक्का के मशहूर रईस और सखी थे। सफ़र में जाते तो तमाम काफ़िले की किफ़ायत खुद करते। उनकी आहोशी मोहब्बत में हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने निहायत नाज और नेमत के साथ परवरिश पाई। मशहूर सहाबी अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इनके रज़ाई भाई थे। अपने शोहर के साथ बिल्कुल इब्तदाई ज़माने में मुशर्रफ बा इस्लाम हुई। इनके शोहर अब्दुल्ला बिन अब्दुल असद अपनी कुनियत अबू सलमा से मशहूर थे। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रियाजी भाई और ज़बरदस्त शहसवार थे। कुरैश की सल्तनत रानियों से तंग आकर मियाँ बीवी ने हबशा की तरफ हिजरत की। कुछ मदत बाद दोनों वापस मक्का आ गए। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कभी कभार हबशे का इन आयाम को याद करती थी और बताती थी कि वहाँ नसरानियों के चर्च मारिया में तस्वीर और मुजस्मे हुआ करते थे। उनकी हिजरत मदीना का वाक़या बड़ा दर्दनाक है। जब मुसलमानों ने मदीना की तरफ हिजरत की तो उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी अपने शोहर और शीर ख्वार बेटे सलमा के साथ मक्का से निकली। इनके घर वालों ने तअक़्क़ुब करके रोक लिया। इनके शोहर मजबूर उन्हें और बच्चे को छोड़कर तन्हा मदीना चले गए। उधर इनके ससुराल वाले आ गए और बच्चे को इनसे छीन कर ले गए। ये बहुत नरम दिल, ग़यूर और हसास थीं। शोहर और बच्चे की जुदाई में रोज़ाना वीरानों की तरफ निकल जाती और रोज़ो कतार रोया करती थी। इनके घर वालों को कोई एहसास ना हुआ, मगर कुछ दिनों लोगों ने इनकी गरिबाजारी से मुतासिर होकर इनके घर वालों को आड़ दिलाई। आखिर बरादरी वालों ने बच्चा इनके हवाले करके उन्हें जाने की इजाज़त दे दी। इनकी हिम्मत का ये आलम था कि ऊँट पर सवार होकर इस तवील रास्ते पर तन्हाई निकल खड़ी हुई। खुशकिस्मती रास्ते में काबा के कुलीद ब्राज उस्मान बिन तलहा मिल गए, जो अभी मुशर्रफ बा इस्लाम नहीं हुए थे मगर निहायत गैरतमंद इंसान थे। उन्होंने मंजिल पर पहुँचाकर साथ चलकर उन्हें मदीना के सामने छोड़ दिया। चूँकि इनके घराने की दौलत व सरत मशहूर थी, इसलिए अहले मदीना को यकीन नहीं आता था कि वो वाकई उम्मे उमैया की बेटी हैं जो इतना तकलीफ़दा सफ़र तय करके आई हैं। मदीना में कुछ मुद्दत शोहर का साथ नसीब रहा। ज़ौजीन में मुझसे मोहब्बत थी। अबू सलमा रज़ी अल्लाह तआला बदर और अहद की जंगों में शरीक रहे। इस दौरान लगने वाले बाज़ ज़ख्म बिगड़ गए। उन्हीं दिनों उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने शोहर से कहा, सुना है कि अगर कोई औरत अपने शोहर के मरने के बाद दूसरा निकाह ना करे और शोहर जन्नती हो तो अल्लाह दोनों की जन्नत में जमा कर देंगे। तो आओ तय करें कि ना तुम मेरे बाद कोई निकाह करोगे, ना मैं तुम्हारे बाद कोई निकाह करूँगी। अबू सलमा बोले, तुम मेरी बात मानोगी? बोली, ज़रूर मानूंगी। वो बोले, देखो अगर मैं मर गया तो तुम दूसरा निकाह ज़रूर कर लेना। ये कहकर उन्होंने दुआ की, इलाही मेरे बाद उम्मे सलमा को मुझसे बेहतर आदमी अता कर, जो ना इससे गमज़दा करे ना इसको सताए। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सोचने लगी कि भला इनसे बेहतर कौन सकता है। अबू सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उन्हें ये हदीस सुनाई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि किसी मुसीबत पहुँचे तो वो पढ़े, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा इंदका अहतस बि मुसीबती फजुरनी फ़ीहा व अब्दनी खैरन मिन्हा। यानी कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजुरनी फ़ी मुसीबती व अखलुफ़ ली खैरि मिन्हा। ए अल्लाह, मैंने अपनी मुसीबत का अजर तेरे पास माना है, मुझे इसका अजर दे, इससे बेहतर बदल अता फरमा। कुछ दिन बाद उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर खालिद निज़ात तारी हो गई। वो आखिरी लम्हात में ये दुआ कर रहे थे, इलाही मेरे घर वालों को बेहतर सहारा मुयस्सर फरमा। इसके बाद वो फोत हो गए। उनकी वफ़ात पर उम्मे सलमा हमसे बेहद निढाल थीं। हज़रत व गम के आलम में मुँह से निकला, अफसोस परदेस में मौत आई, मैं ऐसा नोहा करूँगी जिसे याद रखा जाएगा। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो मना फरमाया और सब्र की तलकीन की। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम करदा दुआ, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजुरनी फ़ी मुसीबती व अखलुफ़ ली खैरि मिन्हा पढ़ने लगी। मगर इसके आखिरी अल्फाज पर उन्हें हमेशा ये ख्याल आता कि अबू सलमा से बेहतर भरा कौन मिल सकता है। उम्मे सलमा इस वक्त उम्मीद से थी। दिन पूरे हुए तो वो एक बच्ची की माँ बनी। कुछ मुद्दत बाद जमातुल आखिर 4 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें निकाह का पैगाम दिया। उन्होंने जवाबन कहलवाया, मैं बहुत ग़यूर हूँ, उम्र में भी ज़्यादा हो चुकी हूँ और बाल बच्चों वाली हूँ। ये गज़र भी पेश किया कि मेरे बड़ों में से कोई भी यहाँ नहीं है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तमाम चीज़ों के बावजूद इनसे निकाह करना पसंद फरमाया। बच्चों के बारे में कहा कि इनकी किफ़ालत हो जाएगी। उम्र के बारे में फ़रमाया कि बहरहाल तुमसे ज़्यादा उम्र का हूँ। बड़ों के ना होने के जवाब में आपने फरमाया कि तुम्हारे बड़े
ہمارے میں سے کسی کو بھی اس نکاح پر ناگواری نہیں ہوگی چونکہ یہ رضامند ہوں گی۔ اور نکاح ہو گیا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں 2 چکیاں، ایک مٹکا اور کھجور کی چھال سے بھرا ایک تکیہ دیا۔ یہی سامان باقی ازواج کو بھی دیا گیا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رخصتی کر کے انہیں ہجرے میں بھیج دیا گیا۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، میں نے دیکھا کہ ہمارے گھڑے میں تھوڑے سے جو ہیں، ایک چکی ہے، ایک ہنڈیا ہے اور چربی کے تیل کی ایک کپی ہے۔ میں نے جو نکال کر انہیں چکی میں پیس ڈالا، پھر انہیں ہنڈیا میں چڑھا دیا اور تیل ملا کر سالن تیار کر لیا۔ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے گھر والوں کی شب رفاقت کا کھانا تھا۔ راویان حدیث میں واقعہ سنا کر کہا کرتے تھے، عرب کے سردار کی بیٹی رسولوں کے سردار کے نکاح میں آئی۔ رات کی ابتدا میں وہ دلہن تھیں اور آخر شب میں خود ہی چکی پیس رہی تھیں۔ فہم و فراست میں اپنی مثال آپ نے صلح حدیبیہ کے سفر میں شریک تھیں، جب قریش سے مذاکرات طے ہوا اس سال عمرہ نہیں کیا جائے گا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو احرام کھولنے، قربانی کرنے اور سن منڈلانے کا حکم دیا۔ چونکہ معاہدے کی شرائط بظاہر مسلمانوں کے خلاف تھی، اس لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے حضرات بھی غم سے ڈھال تھے۔ عمرے سے محرومی کا دکھ مزید تھا، اس لیے کسی نے پہل کرنے کی ہمت نہ کی۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ آپ خود پہل کرتے ہوئے اپنا جانور ذبح کریں اور سن منڈوا لیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مشورے پر عمل کیا۔ آپ کو دیکھ کر سب دیوانے وار اٹھ کھڑے ہوئے اور آپ کی ابتدا پر ہی کر کے احرام سب نے ہی کھول دیے اور آپ کا یہ مشورہ بڑا مقبول ہوا۔ احادیث یاد کرنے کا بھی آپ کو بہت شوق تھا۔ ایک دن بالوں کی چوٹی بنوا رہی تھی کہ مسجد نبی سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سنی، اے لوگو! ام المومنین فوراً کھڑی ہو گئیں اور کھڑے ہو کر پورا خطبہ سنتی رہیں۔ علم کی اس ذوق و شوق کی وجہ سے وہ کوہائے صحابیات میں شمار ہونے لگیں۔ امہات المومنین میں علم و فضل کے لحاظ سے عائشہ صدیقہ کے بعد انہی کا درجہ تھا۔ خاص کر طہارت کے مسائل رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اکثر پوچھا کرتی تھیں۔ ان سے 378 احادیث یا اس سے کچھ زیادہ مروی ہیں اور اکثر روایات صحت کے اعلیٰ درجے پر ہے، یعنی بخاری و مسلم دونوں میں موجود ہیں۔ صحابہ کرام و تابعین سے مسائل پوچھا کرتے تھے۔ حاکم مدینہ مروان کا رزن بھیج کر ان سے مسائل معلوم کرتا اور کہتا، امہات المومنین کے ہوتے ہوئے ہم کسی اور سے مسائل کیوں پوچھیں؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن عباس اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابہ بھی بعض اوقات ان سے استفادہ کرتے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ اگر ان کے فتویٰ جمع کیے جائیں تو ایک رسالہ تیار ہو جائے۔ بہترین قاریہ اور خوش الحان تھیں، قرآن مجید کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرز ادا پر پڑھ سکتی تھیں۔ کوئی پوچھتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح قرات کرتے تھے تو اسی طرح تلاوت کر کے بتاتی تھیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ عالم تھا کہ ایک سفر میں حضرت بلال اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا استعمال کردہ پانی پیتے دیکھا تو پردے کے پیچھے سے آواز دی، اپنی ماں کے لیے بھی کچھ بچا دینا۔ انہوں نے باقی پانی آپ کو بھیج دیا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ بال تبرک کے طور پر محفوظ کر لیے تھے، لوگوں کو ان کی زیارت کرایا کرتی تھیں۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام ازواج مطہرات کے بعد 24 ہجری میں انتقال فرمایا۔ ان کے بیٹوں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں قبر میں اتارا۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں آج کی ایپیسوڈ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امہات المومنین کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ کی تھی، آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا چینل کو مت بھولیے گا اور میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔